बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे खुशाब से। खुशाब में यौम अज़ के हवाले से दरख्त लगाने की तकरीब मुनक्किद हुई। असलम खान मंच की रिपोर्ट के मुताबिक खुशाब फ्रेंड्स क्लब ने यौम अज़ के हवाले से दरख्त लगाए। मोरियाती शऊर पैदा करने की काविशें। खुशाब फ्रेंड्स क्लब की जानिब से तकरीब का आगाज क्लब के सदर मलिक मुज़फ्फर की जानिब से मौजूद शुरा को खुशामदीद कहने से हुआ। इसके बाद एक दिलचस्प दोस्ताना क्रिकेट मैच खेला गया। मलिक साजिद आबिद को मैन ऑफ द मैच करार दिया और तकरीब में वाइस प्रेसिडेंट प्रेस क्लब खुशाब असलम खान मंच और खादिम विर्द ने फतह और रन अपनी टीम को ट्रॉफियां पेश की। डॉक्टर फारूक काजी को खसूसी एजाज दिया गया। यौम अज़ की मुनासबत से शुरा ने दरख्त लगाए और माहौल के तहफ़्फ़ुज़ और तकारीरें की। इस मौके पर हाफिज जावेद इकबाल एडवोकेट, मलिक अनवर ऐवान एडवोकेट, मियां साजिद कुरैशी, ओन शाह, अब्दुल रब और फारूक और दीगर भी मौजूद थे। चरहोई से बताएं कि जंगलात के अफसरान के साथ एक अहम मीटिंग मुनक्किद हुई। सैफ भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक फायर सीजन की आमद महकमा जंगलात कोटली और सहनसी समेत जदीद जंगलात और ICUWM के अफसरान की मीटिंग जंगलात में लगने वाली आग की रोकथाम के लिए मुनासिब इक़दामात समेत आवाम से ताउन की अपील की। मीटिंग ज़ेर सदारत मलिक इमरान सादिक DFO कोटली के दफ्तर में हुई, जिसमें DFO सहनसी इम्तियाज गनी, DFO तहजीद साजिद नदीम, DFO CBWM अशरफ परवाना समेत रीजन अफसरान मोहम्मद बशीर नवाज अहमद सरदार हारून महबूब अहमद समेत फॉरेस्ट गार्ड और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर इमरान सादिक और इम्तियाज गनी ने सिविल सोसाइटी के और डिवाइजर्स और गाड़ियों में सवार मुसाफिरों से अपील की कि चलती गाड़ियों से सिगरेट और जलता दिया आदा करके ना फेंका जाए और जंगल बचाएं। माहौलियाती तब्दीली से निपटने के लिए जंगलात की हिफाजत हम सब पर लाजमी है। नवाबशाह से बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान ने अवाम से खिताब किया। रमजान दिन की रिपोर्ट के मुताबिक जमीयत उलमा रोज अव्वल से फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। मसला सिर्फ फलस्तीन गजा का नहीं बल्कि इसराइल के अज़ाइम हरमैन पर कब्जे का भी है। हमें हरमैन की भी तहफ़्फ़ुज़ करनी है। बानी पाकिस्तान ने इसराइल को बरतानिया का नाजायज बच्चा करार दिया था। नेतन्याहू ने अपने इंटरव्यू में मुसलमान को अपने लिए खतरा करार दे दिया और इस इज्तिमा की रद से इसराइल हामियों को ख्वाब मुकम्मल नहीं हुआ। इसराइल को कोई तस्लीम नहीं कर सकता। ये मुल्क इस्लाम के नाम पर बना है। जो भी इसराइल की हमायत की है इनकी टांगे तोड़ देंगे। ये बानी कायद जमीयत मौलाना फजलुर रहमान कराची में इसराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कभी यूरोप, अमेरिका और इसराइल की गुलामी से अब काम नहीं चलेगा। धांधली करके हमें असम्बली से बाहर तो कर सकते हो लेकिन अवाम के दिलों से बाहर नहीं कर सकते। दीना में वॉलीबॉल टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया जिसमें कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। वज़ीर सैन की रिपोर्ट के मुताबिक तामा में अजायब वॉलीबॉल टूर्नामेंट MP सईद रिफत महमूद जैदी रहमान खसूसी थे। वॉलीबॉल टूर्नामेंट में रुकने सूबाई असम्बली पंजाब सईद रिफत महमूद जैदी ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। इवेंट में हजारों शाकीन ने शिरकत की और सईद रिफत महमूद जैदी की आमद पर फूलों की पत्तियां निशावर करके और फूलों की माला डालकर ढोल की थाप और शानदार पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर खिताब करते हुए सईद रिफत महमूद जैदी ने नौजवान खिलाड़ियों की कारकर्दगी को सराहा और कहा कि खेल नौजवानों की जिस्मानी और ज़हनी तरबियत का बेहतरीन जरिया है। उन्होंने कहा कि मस्बत सरगर्मियों में नौजवानों की शमूलियत माशरे में काम आंगी और फिरोग देते हैं। MP जैदी ने टूर्नामेंट के इनेकाद के खुशाइन भी कदम करार दे दिया। फकीरवाली से बताएं कि निवाही गाँव में ट्रैक्टर को दौड़ लगाते हुए एक शख्स जाँ बहक हो गया। गुलाम शब्बीर की रिपोर्ट के मुताबिक फकीरवाली में नवाही गांव 91-6R में ट्रैक्टर को जोर लगाते हुए शख्स जाँ बहक। ट्रैक्टर के पीछे ट्राली पर गंदम लोड थी। लोड ज्यादा होने की वजह से हिट टूट गई जिसकी वजह से ट्रैक्टर उलट गया। जाँ बहक होने वाले शख्स की शनाख्त मजर वद अल्लाह बिता उम्र 45 साल से हुई। शुजाबाद से बताएं कि यहाँ पर जमात इस्लामी की जानिब से एक नए अमीर को मुकर्रर कर दिया गया। अलहाज चौधरी फखरुद्दीन महरूम की फर्जंद अब्दुल कदीर रहमानी भाई हमायत जमात इस्लामी जरीफ शहीद के लिए अमीर मुकर्रर किए गए। जमात इस्लामी जिला मुल्तान के इज्तिमा रुकने में अब्दुल कदीर रहमानी भाई ने जमात इस्लामी जरीफ शहीद की इमारत का हल्फ लिया। अल्लाह ताला उन्हें राय हक में इस्तकामत अता फरमाए। और इस मौके पर जमात इस्लामी पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी जनाब अमीर मोअज्जिम साहब, जनाब बिलाल कुदरत भट्ट साहब और जनाब सैयद ज़ीशान अख्तर साहब और दीगर ने कसीर तादाद में शिरकत की। अब से बताएं कि अब्दुल वली की क़यादत में प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। अजहर बेग की रिपोर्ट के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम जिला काफिला सैकड़ों छोटी बड़ी गाड़ियों पर मुश्तमिल जमीयत उलमा इस्लाम जिला हब के अमीर हजरत मौलाना गुलाम कादिर कासमी, जिला हब के जनरल सेक्रेटरी मौलाना शाह मोहम्मद सदीकी, जमीयत उलमा इस्लाम तहसील हब के अमीर मुफ्ती अब्दुल वली की क़यादत में हब बाजार से इसराइली मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस शाहीन कायदीन कराची में शिरकत के लिए हब मेन बाजार से गुजर रहा है। जड़ावाला से बताएं कि जहाँ पर 18वां सालाना जलसा मुनक्किद किया गया। अहमद अली की रिपोर्ट के मुताबिक 18वां सालाना जलसा दस्तार फजीलत जमात शरफिया अल तरकिया और अल मुर्तजा कैंपस नज़द साद गाफे वाला सवा जड़ावाला में मुनक्किद हुआ, जिसमें मुल्क के मशहूर मरूफ मुफ्ती मोहम्मद जमालुद्दीन बगदादी के लंदर आस्ताने लई वारिस शरीफ ने हिफ्ज़ करने वाले तुलबा की दस्तारबंदी और बयान से दिलों को मुनव्वर किया। खसूसी मेहमान गिरामी में साहबजादा सैयद साजिद हुसैन अशरफ, डॉक्टर उबैदुल्लाह आसिफ, मुफ्ती मोहम्मद अरशद बुखारी और इस्तकारिया खुतबा सैयद मोहम्मद जुनैद अरशद बुखारी ने दिया। समाजी कारकुन अहमद वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन तहरीक लब्बैक की
قیادت میں, جماعت اہل سنت جڑاوالا کی قیادت میں مفتی علماء کرام اور اہل علاقے نے بھرپور ذوق شرکت کی اور آخر میں جلسے کے شرکا میں لنگر بھی تقسیم کیا گیا. جاتنا سے بتائیں کہ سال ثواب کے لیے محفل پاک کا اہتمام کیا گیا. شاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق مولانا قاری محمد نعیم عرفانی مہتام الحبیب اسلامی سینٹر رائے پور کلاں جاتنا کی زوجہ کے ختم سہلم اطالع ثواب کے لیے محفل پاک کا اہتمام کیا گیا, جس میں پاکستان آزاد کشمیر سے سیاسی سماجی مؤثر افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی. علماء کرام ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ رسالت میں خوبصورت انداز میں حاضری پیش کی. اختتامی دعا پیر سید عباس علی شاہ سجادہ نشین دربار حالیہ ضلع گجرات نے کی اور محفل میں سید جابر حسنین شاہ, سید محبوب حسنین شاہ حقانی, علامہ محمد ریاض نقشبندی اور دیگر نے کثیر تعداد میں شرکت کی. لیاقت پور سے بتائیں کہ آئل ایجنسی کو آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا. محمد الشاد کی رپورٹ کے مطابق لیاقت پور میں آئل ایجنسی کو آگ لگ گئی. خان بیلا آئل ایجنسی میں آگ بھڑک اٹھی. آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی. آگ نے پوری آئل ایجنسی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. لیاقت پور اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں موقع پر روانہ ہو گئی. آگ جنریٹر کے شارٹ سرکٹ کے باعث لگی. 2 فائر فائٹر آگ بجھانے کے عمل میں مصروف ہیں. نقصان کا تخمینہ کولنگ کے عمل کے بعد لگایا جائے گا. گزشتہ روز ڈپٹی کمشنر نے ضلع بھر میں غیر قانونی آئل ایجنسیوں کے خلاف کارروائیوں کی ہدایت کی تھی. تاحال غیر قانونی ایجنسیوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی. نوابشاہ سے بتائیں کہ پولیس کی کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری. سمرین خان کی رپورٹ کے مطابق شہید بے نظامات پولیس کی بہترین کارروائی. قتل کیس میں ملوث 2 مرکزی ملزمان سمیت 1 موٹر سائیکل چور گرفتار. تفصیلات کے مطابق تھانہ قاضی کے حدود میں کچھ روز قبل 2 قتل ہوئے تھے, جس کا ایس ایس پی شہید بے نظامات جناب شبیر احمد سٹیار صاحب نے نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ افسران کو ہدایات دی کہ جلد سے جلد ملزمان کو گرفتار کیا جائے. ڈی ایس پی قاضی احمد جوید الرحمان لاکیرا اور ایس ایچ او قاضی احمد حسنین علی کھرل اپنی ٹیم کے ہمراہ بہترین کارروائیاں. قاضی احمد کے حدود میں چند روز قبل بوری بند لاش برآمد ہوئی, جس کے مرکزی ملزم عارف سابقہ کو گرفتار کیا گیا, جبکہ دوسرا ملزم اپنی بیوی کو غیرت کے نام پر قتل کرنے والا شوہر رفیق حوثے کو پولیس نے گرفتار کیا ہے. جاتنا سے بتائیں کہ منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے. شاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی میرپور خاور علی شوکت کی خصوصی ہدایت پر چوکی افیسر جاتنا عمران سعید کی منشیات فروشوں کے خلاف زبردست کارروائی اور ملزم اختر علی ولد اصغر ساکن خمڈی سرائے مغل حال مقیم گرسیا سے رائے عالمگیر حال مقیم گرسیا سے 29 بوتل شراب برآمد کر کے پابند سلاسل کر دیا. کراچی ایسٹ سے بتائیں کہ جہاں پر ٹریفک حادثہ پیش آیا. حماد گل کی رپورٹ کے مطابق رات گئے ڈسکو بیکری کے قریب تیز رفتار فارچونر نے موٹر سائیکل سواروں کو اڑا دیا. حادثے کے نتیجے میں 2 سے 3 افراد شدید زخمی ہوئے. مشتعل افراد کی جانب سے فارچونر کو آگ لگا دی گئی. آگ لگانے کے بعد ٹینک دھماکے سے پھٹ گیا. عوام کی بڑی تعداد موجود تھی. پنڈی گیپ سے بتائیں کہ جہاں پر ریسکیو 1122 کی ایمبولینس سے سیاسی مداخلت کی وجہ سے پنڈی گیپ کی عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ظاہر ضیاء سے. ظاہر آگاہ کیجیے گا. جی, تحصیل پنڈی گیپ میں ریسکیو 1122 کی 2 میں سے 1 ایمبولینس کو سیاسی بنیادی پر تحصیل فتح جنگ کی حدود میں تعینات کر دیا گیا, جس کے بعد لاکھوں کی آبادی پر مشتمل علاقے میں ایمرجنسی کی صورت میں صرف 1 ایمبولینس دستیاب ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم احمد خان اور سابقہ امیدوار اسمبلی ریاست صدریال کے مبینہ گٹھ جوڑ کے نتیجے میں تحصیل پنڈی گیپ کی 1 ایمبولینس کو فتح جنگ کی حدود موضوع ٹرنال اور صدریال اڈے پر تعینات کر دیا گیا. اس اقدام کے نتیجے میں پنڈی گیپ کی عوام کو ایمرجنسی کی صورت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ ریسکیو ایمبولینس کی عدم دستیابی کے باعث مریضوں کو اپنی مدد آپ کے تحت مہنگی پرائیویٹ ایمبولینس بک کروانا پڑتی ہے, جبکہ بعض اوقات قیمتی جانیں بر وقت طبی امداد نہ ملنے کے باعث ضائع ہو جاتی ہے. شہریوں کی جانب سے گورنر پنجاب سردار سلیم احمد خان سے شکوہ کیا ہے کہ تحصیل پنڈی گیپ میں ایمبولینسز کی تعداد بڑھانے کے بجائے کم کر کے عوام سے ظلم کیا جا رہا ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ سراسر ناانصافی ہے اور غریب عوام کی جانوں سے کھیلنے کے مترادف ہے. عوامی حلقوں نے پنجاب حکومت اور ڈی جی ریسکیو 1122 سے مطالبہ کیا ہے کہ تحصیل پنڈی گیپ کی ایمبولینسز فوری طور پر واپس بھجوائی جائے اور علاقے میں ایمبولینس کی تعداد میں اضافہ کیا جائے تاکہ ایمرجنسی کی صورت میں فوری امداد کی فراہمی ممکن بنائی جا سکے. ظاہر NN24 نیوز پنڈی گیپ. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز HD. دنیا پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.